बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। मैं एडवोकेट कमर शहजाद हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। नाज़रीन, सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सब दोस्तों से एक रिक्वेस्ट है कि जो भी नए आने वाले मेरे दोस्त हैं, नाज़रीन हैं, वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे फेसबुक पेज को लाइक, कमेंट और शेयर कर दिया करें और फॉलो कर लें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक टाइमली पहुंच सके। तो नाज़रीन, आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ख़र्चे के बारे में है, जो बच्चों का और बीवी के जो अखराजात होते हैं वो किस तरह अदा करने होते हैं और किस हद तक होते हैं, क्या तरीक़ाकार है और कितना ख़र्चा जो है वो अदालत से मिल सकता है। सबसे पहले नाज़रीन, जब मियाँ बीवी के दरमियान अलहदगी हो जाती है, तलाक हो जाती है, तो जो बच्चे होते हैं उनकी परवरिश और कफ़ालत के जो है वो मामला दरपेश होते हैं। तो खुला जो है, चाहे बीवी ने अदालत से ली हो या शौहर ने ख़ुद दी हो, तो उनके बाद जो बच्चों का जो मुस्तकबिल है उसके हवाले से मैं अपनी वीडियो में, पिछली वीडियो में मैं कुछ चीज़ें बता चुका हूँ। आज मैं ये बताने की कोशिश करूँगा चंद बातें कि वो ख़र्चा जो नानफ़का होता है बच्चों का, उनके लिए क्या अदालत में जो है रेमेडी हासिल है और उसके लिए क्या करना चाहिए। तो नाज़रीन, जब अलहदगी हो जाती है तो उसके बाद जो फैमिली कोर्ट है उसमें बीवी दावा दायर करती है अपना और बच्चों के खर्चे का। वो दावा दायर होता है, दायर होने के बाद प्रॉपर समनिंग होती है, नोटिस होते हैं शौहर को यानी कि बच्चों के वालिद को, उसकी तलबी होती है और वो जब अदालत में हाज़िर होता है और उस केस का जवाब दाखिल करता है, उसके बाद उनकी आपस में एक मुसालहत जिसे कहते हैं कि एक सुलह का तरीक़ाकार होता है, वो अदालत तय करती है कि उनको बिठा दिया जाए आपस में कि वो अपने मामलात सेटल कर लें। तो नाज़रीन, जो ख़र्चे के मामलात होते हैं या कोई और मामला हो, इवन के खुला के लिए भी बीवी ने अदालत से रुजू किया हो, तो सुलह का, मुसालहत का मौका अदालत लाजमी तौर पर देती है दोनों फरीकैन को। तो इस खर्चे के मामले में जब फरीकैन को टाइम दिया जाता है मुसालहत का, सुलह का, कि ये जो खर्चे का केस है इसके मामलात अगर ख़ुद बामी तौर पर आपस में ये लोग सेट कर सकते हैं, तो वो उसकी गुंजाइश होती है कानून में कि ख़र्चे की बाबत आपस में फरीकैन सेटलमेंट कोई भी कर लें तो उस पर कोई एतराज़ नहीं होता है। वो आपस में मिल के सेटलमेंट कर सकते हैं कि इतना ख़र्चा माहाना जो है बच्चों का लगा दिया जाएगा और वो बच्चों को मिलता रहेगा। अगर उनकी सेटलमेंट ना हो, देन जो है कोर्ट, अदालत जो है वो अबूरी ख़र्चा मुकर्रर कर देती है। जब तक केस की प्रोसीडिंग होंगी, दावा दायर होने से लेके दावा के फ़ैसला होने तक जो दरमियान वाला पीरियड होगा उसको इंटरिम मेंटेनेंस अलाउंस कहते हैं, यानी कि अबूरी ख़र्चा वो अदालत मुकर्रर कर देती है, जो कि दावा चलने के दौरान जो है हर माह शौहर को देना होता है अपने बच्चों को। वो फिर अदालत जो है जो मुनासिब समझे वो फिक्स कर देती है अमाउंट। उसका जो फ़ाइनल फ़ैसला होता है वो उसको ख़र्चे को बढ़ा सकती है या कम करती है, जो भी फ़ैसला करती है। तो जो पहले दावे के दरमियान में जो पैसे दिए होते हैं ख़र्चे की मद में, तो वो उसमें शामिल हो जाते हैं। तो नाज़रीन, अगर बच्चे एक से ज़्यादा हों, 2, 3 हों या 4 हों, जितने भी बच्चों की तादाद हो, तो मैंने पहले भी जिस तरह अर्ज़ किया था कि ख़र्चे के जो मामलात होते हैं, जब भी इसका फ़ैसला होता है तो अदालत जो है वो लाजमी तौर पर दोनों फरीकैन के स्टेटस को और शौहर के ज़राए आमदन को लाजमी तौर पर जांचती है, देखती है कि क्या ये साहब इतनी हैसियत रखता है कि ये बच्चों को जो है जितना ख़र्चा औरत मांग रही है वो अफोर्ड कर सकता है। ये सारी चीज़ें थ्रू एविडेंस वो जो है इकट्ठी करके उनको रिकॉर्ड पे ला के देख के फिर ही अदालत जो है ख़र्चे के बारे में फ़ाइनल फ़ैसला देती है और उसमें तय करती है कि ये शौहर जो है ये इतना फ़ी बच्चे के लिए इतने पैसे माहाना ख़र्चे की मद में ये देगा। नाज़रीन, अगर अलहदगी खुला हो जाती है या तलाक हो जाती है, अगर बीवी हामला हो और उसके बाद
جب بچے کی پیدائش ہوتی ہے، کیونکہ حاملہ عورت کو طلاق دینے سے طلاق تو واقع ہو جاتی ہے، لیکن اس میں عدت کا جو پیریڈ ہوتا ہے حاملہ عورت کا، وہ بچے کی پیدائش تک کا ہوتا ہے۔ اگر عام روٹین میں جو ہے اگر طلاق دی جائے تو عورت کا جو ہے عدت پیریڈ 3 ماہ کا ہوتا ہے، اور بیوہ جو ہوتی ہے، بیوہ کی عدت جو ہوتی ہے وہ 4 ماہ اور 10 دن ہوتی ہے، جبکہ اس کے برعکس جو حاملہ عورت ہوگی اس کی عدت پیریڈ جو ہے وہ اس ٹائم تک ہوگا جب بچے کی پیدائش ہوگی۔ اگر اس نے طلاق دی ہے شوہر نے اور اس کے 1 یا 1.5 ماہ بعد جو ہے بچے کی پیدائش ہو گئی ہے تو اس کی عدت پیریڈ پوری ہو گئی ہے۔ تو ناظرین، یہ جب بچے کی پیدائش ہو جاتی ہے تو اس کے جو ہاسپٹل کے جو معاملات ہوتے ہیں، اخراجات ہوتے ہیں زچگی کے، اس کی بچے کی پیدائش کے، وہ اور جو ہے میڈیسن اور دیگر جو معاملات ہوتے ہیں وہ بھی پھر اس کے بچے کے والد کے، یعنی کہ اس عورت کے ایکس ہسبینڈ کے ذمہ ہوتے ہیں۔ اس میں لازمی نہیں ہے کہ یہ زچگی کے ہی اخراجات وہ دے گا، پیدائش کے بعد جو میڈیسن اور دیگر اس کے بچے کی پرورش پہ جو آنے والے معاملات اخراجات ہوں گے وہ بھی شوہر کے ذمہ ہوتے ہیں۔ تو اگر ناظرین بچے کی طلاق علیحدگی کے بعد بچے کی پیدائش ہوتی ہے تو عورت جو ہے وہ اس بچے کی دودھ پلائی کے عوض عرصہ 2 سال تک کا خرچہ اس کے والد سے لے سکتی ہے، بچے کے والد سے، یعنی کہ بچے کی دودھ پلائی اور اس کی پرورش کے لیے عرصہ 2 سال تک کے اخراجات جو ہے وہ عورت لے سکتی ہے، اور وہ عدالتوں سے اس کے فیصلہ جات بھی موجود ہیں، اور وہ قانون یہ کہتا ہے کہ وہ شوہر کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ بچوں کی پرورش کے جو اخراجات ہیں وہ پورے کریں۔ اگر ناظرین شوہر نے طلاق دے دی ہو اور ابھی عورت جو ہے عدت میں ہوتی ہے، تو عدت کا ٹائم پورا ہونے سے پہلے اگر اس کے شوہر کا انتقال ہو جائے یا اس کی وفات ہو جائے تو جو پھر اور شوہر کے جو وراثت ہوتی ہے، جائیداد یا جتنی بھی اس کی پراپرٹی ہوتی ہے، تو اس میں وہ جو ہے حصے دار ہوتی ہے، وراثت کی حقدار ہوتی ہے اپنا حصہ لینے کی۔ اگر وہ عدت پیریڈ سے پہلے، عدت یعنی کہ اس کی پوری نہیں ہوئی 3 ماہ کی اور شوہر پہلے وفات پا گیا، تب وہ آٹومیٹکلی وہ قانون ہی ہمارا یہ کہتا ہے کہ وہ حقدار ہوگی اپنا۔ اچھا ناظرین، اگر نکاح ہو چکا ہو اور رخصتی نہ ہوئی ہو تو وہ قانونی طور پہ جو ہے شوہر اپنی بیوی کو خرچہ نام نفقہ دینے کا پابند ہوتا ہے۔ اگر کچھ کیسز میں نے دیکھا ہے کہ نکاح ہو چکا تھا اور رخصتی نہیں ہوئی تھی 6 سال تک، تو اس عورت نے جو ہے عدالت سے رجوع کیا خرچے کے لیے، تو وہ 6 سال کا خرچہ شوہر کے ذمہ عدالت نے لگا دیا کہ وہ اپنی، چونکہ بیوی ہے اس کی، تو اس کو ادا کرے۔ اور جو دوسرا خامد ہوتا ہے، جو دوسری شادی کرتا ہے کسی عورت سے اور اس عورت کے پہلے سے بھی بچے موجود ہوں، تو دوسرا خامد جو ہے وہ پہلے خامد کے بچوں کے خرچہ نام نفقہ کا ذمہ دار نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ چند چیزیں ناظرین میں نے آپ دوستوں سے آج ڈسکس کی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔